एक यूरिस जरा सांस रोककर ये बात सुने। अगर आप अकेले बैठकर अपने पिछले 6 महीनों के फैसले को याद कर रहे हैं तो दिल के किसी कोने में एहसास नहीं आता कि आपने बहुत कुछ दिया मगर बदले में बहुत कम मिला। ये एहसास कि मेहनत आपकी थी, नीयत आपकी थी, ख्वाब आपके थे मगर नतीजा कहीं और चला गया। और सबसे तकलीफ दे बात ये है कि आपने ये सब कुछ किसी को बताया भी नहीं, बस अंदर ही अंदर बर्दाश्त करते रहे। 10 फरवरी से 15 फरवरी के दरमियान जो वक्त आ रहा है वो आम वक्त नहीं है। ये वो लम्हा है जब कायनात क्यूरियस दिलों से आहिस्ता से सवाल करती है, क्या तुम वाकई थक चुके हो या सिर्फ मायूस हो? क्योंकि इन दिनों में फर्क बहुत बड़ा है। अगर आप एक्यूरियस सन साइन है या एक्यूरियस मून साइन से ताल्लुक रखते हैं तो ये हफ्ता आपकी रूह को छू रहा है। सन सूरज आपके बुर्ज में मौजूद है जो आपको पहचान, ताकत और रोशनी देता है, मगर चांद यानी कि मून की बदलती हुई पोजीशन आपके दिल को बेचैन रखती है। कभी आप खुद को बहुत मजबूत महसूस करते हैं और कभी अचानक ऐसा लगता है जैसे सब कुछ बेकार है। ये मूड की तब्दीली नहीं, ये आसमानी असर है। कमेंट में सच बताइए, क्या आपके साथ ऐसा हो रहा है? अब बात करते हैं इस चीज की जिसने आपकी नींद छीन रखी है। पैसा, दौलत, माली, आपकी सिचुएशन। वो पैसा जो कभी आता है, कभी रुक जाता है, कभी हाथ में आते आते किसी और खर्चे में चला जाता है। सैटर्न इस वक्त आपके माली दायरे में सख्त नजर डाले हुए है। सैटर्न जब किसी के पैसे को आजमाता है तो वो दौलत नहीं, सब्र मांगता है। वो इंसान को वहां से तोड़ता है जहां वो कमजोर होता है। अगर आपने हालिया महीनों में कर्ज, ताखीर, रुकी हुई तनख्वाहें, नुकसान या गैर मुतवक्का खर्चे देखे हैं तो यकीन करें ये सब बेवजह नहीं था। राहु इस हफ्ते आपके दिमाग में तेजी भर रहा है। ऐसे ख्यालात जो कहते हैं बस एक गलत कदम और या तो सब कुछ मिल जाएगा या सब कुछ खत्म। एक्यूरियस यही वो जगह है जहां ज्यादातर लोग हार जाते हैं। इस हफ्ते खास तौर पर किसी भी ऐसी स्कीम, ऑनलाइन ऑफर या पार्टनरशिप या जल्दी पैसा देने वाले वादे से दूर रहें। ये वक्त बचाने का है, आजमाने का नहीं। मार्स आपके अंदर गुस्सा और बेसब्री बढ़ा रहा है। आप महसूस कर सकते हैं कि लोग आपको समझ नहीं रहे, आपकी मेहनत की कदर नहीं हो रही, और यही गुस्सा अगर जुबान तक आ गया तो ताल्लुकात खराब हो सकते हैं, ज्यादा नुकसान हो सकता है। काम की जगह, घर या करीबी लोगों से बात करते हुए खास एहतियात करें। अब दिल की गहराई की बात करें तो एक्यूरियस अक्सर सबके लिए खड़ा होता है, मगर जब खुद टूटता है तो अकेला टूटता है। इस हफ्ते तन्हाई का एहसास गहरा हो सकता है। ऐसा लग सकता है कि कोई साथ नहीं दे रहा, मगर ये वक्त आपको अंदर से मजबूत बनाने आया है। ये वो खामोश तैयारी है जो बड़ी तब्दीली से पहले होती है। 10 और 11 फरवरी के दरमियान माली लिहाज से बहुत नाजुक है। इन दिनों में ना नया कर्ज लें, ना किसी को दें, ना कोई बड़ी खरीदारी करें। और 12 फरवरी को जहन हल्का होना शुरू हो जाएगा। 13 और 14 फरवरी को कोई रुका हुआ पैसा, पुराना क्लाइंट या मौका दोबारा सामने आ सकता है, नई अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है। और 15 फरवरी वो दिन है जब उम्मीद वापस आती है। एक सवाल अपने दिल से सोचें, क्या आप वाकई हार गए हैं या सिर्फ थक गए हैं? अगर जवाब दूसरा है तो याद रखिए, थकन आराम से खत्म होती है, हार से नहीं। अगर ये अल्फाज आपके दिल को लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप देख रहे हैं एस्ट्रो डेली उर्दू यूट्यूब चैनल। यहाँ हम सिर्फ किस्मत नहीं, हौसला भी बांटते हैं। अल्लाह आपके रिस्क में बरकत दे, आपकी मेहनत को कबूल करे और आपको वो वक्त दिखाए जिसका आप इंतजार कर रहे हैं। एक्यूरियस जरा इस पहलू को सुने जिस पर आप कम बात करते हैं, और वो खौफ जो आपको रात को सोने नहीं देता, वो हिसाब जो आप दिमाग में बार बार लगाते हैं कि अगर ये महीना भी मुश्किल गुजर गया तो आगे क्या होगा? अगर ये आमदन ना बढ़ी तो इज्जत कैसे बचेगी? अगर हालात यही रहे तो मैं कब तक खुद को संभाल पाऊंगा? ये सवाल आपकी कमजोरी नहीं है,
یہ آپ کی ذمہ داری کا ثبوت ہے، اور آسمان اس وقت یہی دیکھ رہا ہے کہ ایکیورس بزدلوں سے تعلق رکھنے والوں دباؤ میں ٹوٹتا ہے یا سمجھدار بنتا ہے۔ سن آپ کو کہہ رہا ہے کہ آپ خود کو چھوٹا سمجھنا چھوڑ دیں۔ آپ میں صلاحیت ہے، مگر پچھلے تجربات نے آپ کا اعتماد ہلا دیا ہے۔ مون جو کہ چاند کی وجہ سے آپ کبھی خود پر بہت یقین کرتے ہیں اور کبھی خود ہی کو قصوروار ٹھہرا دیتے ہیں۔ یہ اندر کی جنگ ہے، اور یہ جنگ اس ہفتے عروج پر ہے۔ اب خاص طور پر ان ایکیورس کو لوگوں کے لیے جو نوکری کرتے ہیں، اگر آپ کو لگتا ہے یا لگ رہا ہے کہ آپ کی محنت نظر انداز ہو رہی ہے، کہ آپ وہ سب کر رہے ہیں جو کہا جاتا ہے، مگر پھر بھی ترقی کہیں اور جا رہی ہے، تو جان لیجئے یہ وقت خاموش رہنے کا نہیں مگر لڑنے کا بھی نہیں ہے۔ اس ہفتے بس اپنی پوزیشن مضبوط کریں، ثبوت جمع کریں، جلدی میں استعفیٰ یا جھگڑا نہ کریں۔ 15 فروری کے بعد حالات خود آپ کو بولنے کا موقع دیں گے، اور جو ایکیورس بزنس میں ہیں، یہ ہفتہ بہت نازک ہے۔ نفع کم ہو سکتا ہے، کیش فلو ٹائٹ لگ سکتا ہے، اور کسی پر بھروسہ بھاری پڑ سکتا ہے، خاص طور پر پارٹنرشپ میں۔ اگر دل کہہ رہا ہے کہ سامنے والا پوری بات نہیں بتا رہا تو دل کی سنیں۔ اس ہفتے نیا بزنس شروع نہ کریں بلکہ پرانے کو بچائیے۔ بچانا ہی اس وقت سب سے بڑی کامیابی ہے۔ راہو خاص طور پر آن لائن معاملات یعنی کہ ڈیجیٹل کام یا بیرون ملک جڑی چیزوں میں دھوکہ دکھا سکتا ہے، اس لیے کوئی بھی کاغذ، میسج یا معاہدہ پڑھے بغیر سائن نہ کریں۔ ایک لمحے کی جلد بازی مہینوں کی محنت ضائع کر سکتی ہے۔ مارس آپ کو کہتا ہے کہ آپ اب بہت ہو گیا، مگر یاد رکھیے مارس کا غصہ اگر کنٹرول میں نہ رہا تو وہ خود ہی نقصان بن جاتا ہے۔ اس ہفتے اگر غصہ آئے تو خاموشی اختیار کریں۔ خاموشی اس وقت آپ کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ اب ایکیورس عورت کے لیے خاص پیغام جو عورتیں ایکیورس سے تعلق رکھتی ہیں، اگر آپ محسوس کر رہی ہیں کہ آپ سب کے لیے کرتی ہیں مگر آپ کے لیے کوئی نہیں سوچتا، اگر آپ مالی دباؤ کے ساتھ جذباتی تھکن بھی جڑ گئی ہے، تو جان لیں کہ وقت خود کو نظر انداز کرنے کا نہیں ہے۔ ایکیورس لیڈیز، گرلز، آپ لوگوں کے لیے چھوٹا ہی صحیح مگر اپنے لیے کوئی فیصلہ ضرور کیجئے، خاموش مت رہیے، اپنی قدر کو کم نہ ہونے دیں۔ اور اب ہم بات کریں کیوریس میلز کی، مردوں کی، تو کیوریس مردوں کے لیے خاص بات یہ ہے کہ اب آپ پر ذمہ داری کا وزن بہت بڑھ گیا ہے۔ آپ بولتے کم ہیں مگر اندر ہی بہت کچھ چل رہا ہوتا ہے۔ یاد رکھیں مضبوط ہونا خاموش مرنے کا نام نہیں، صحیح وقت پر صحیح فیصلہ اصل مردانگی ہے۔ اب دونوں کے حساب سے ایک گہرا اشارہ یہ ہے کہ 10 فروری دل کو بھاری کر سکتا ہے، یعنی کہ 10 فروری پرانی خدشات جاگ سکتی ہیں۔ 11 فروری پیسوں کی وجہ سے ذہنی دباؤ بڑھائے گا۔ 12 فروری اندر سے ایک سوچ بدلے گا۔ 13 فروری کو اشارہ ملے گا، کوئی بات سننے کو ملے گی۔ 14 فروری جذباتی دن ہے مگر فیصلہ نہ کریں۔ 15 فروری سمجھداری کا دن ہے، یہاں سے رشتہ صاف ہونا شروع ہوگا۔ ایک سوال جو میں آپ سے بار بار پوچھنا چاہتا ہوں، کیا آپ خود کو اس نظر سے دیکھ رہے ہیں جس نظر سے اللہ نے آپ کو بنایا تھا، یا حالات نے آپ کو اپنے آپ سے شرمندہ کر دیا ہے؟ ایکیورس، آپ ٹوٹے نہیں ہیں، آپ تھکے ہیں، اور تھکا ہوا انسان اگر ہمت نہ چھوڑے تو سب سے مضبوط بن کر نکلتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ چینل آپ کے لیے دعا بنے، راستہ بنے اور حوصلہ بنے تو سبسکرائب کر کے ساتھ جڑ جائیے۔ یہاں ہم قسمت کے ساتھ صبر بھی سکھاتے ہیں۔ اور میری آخر میں آپ سب کے لیے دل سے دعا کہ اللہ آپ کے رزق کے دروازے وہاں سے کھول دے جہاں سے آپ نے سوچا بھی نہ ہو، آپ کی نیت کو طاقت دے، آپ کے دل کو سکون دے، اور آپ کو وہ مقام دے جہاں آپ کہہ سکیں، ہاں میں نے ہار نہیں مانی،
आमीन। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाजत। आप देख रहे थे एस्ट्रो डेली उर्दू यूट्यूब चैनल। वीडियोस मुकम्मल देखा करें, और अब मजीद बहुत सारी वीडियोस जो ऐसे कंटेंट इंफॉर्मेशन आगे आने वाली है इंशाल्लाह, तो जुड़ जाइए, बेल आइकन ऑल दबाइए, सब्सक्राइब करके अपना बहुत सारा ख्याल रखिए और अपनी कीमती राय जरूर कमेंट में दीजिए। अपना ख्याल रखिए। फी अमान अल्लाह। अल्लाह हाफिज।